लतीफ़ा सुनना चाहते हैं? एक साहब जो सैयद होने के नाते अपना अरबी खून क्लेम करते हैं और मगरब के मुख्तसर से फ़लसफ़े को हक़ का मेयार समझते हुए बर सग़ीर के मुसलमानों को ताना देते हैं कि आप अपनी हज़ारों साल की सकाफ़त से कट गए हैं। तो अल्लाह भला हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। पाकिस्तानी जो सेकुलर्स हैं इनमें मुख्तलिफ सीज़न्स चलते हैं, यानी एक एंटी अल्लामा इकबाल सीज़न चलता है तो सब भेड़ चाल शुरू हो जाती है। फिर एक एंटी जिन्ना सीज़न चलता है, फिर एक एंटी इब्ने कासिम सीज़न चलता है, आजकल एंटी सुल्तान महमूद गज़नवी एक सीज़न चला हुआ है। और बुनियादी तौर पे बात यह है कि आपकी तारीख़ में कोई अच्छे लोग नहीं गुज़रे हैं, कि हो नहीं सकता कि अच्छे लोग गुज़रे हों, क्योंकि फिर उनकी तारीफ़ भी करनी पड़ जाएगी। लेकिन सवाल ये भी है कि ये कैसे हो सकता है कि सैकड़ों बरस में कोई भी अच्छा आदमी हमारा पैदा नहीं हुआ, जो भी हुआ है वो बुरा ही हुआ है, वो चोर है, लुटेरा है। खैर, आज का जो वीडियो है सैयद मुज़फ़्फ़र साहब के जो उन्होंने कुछ चीज़ें रखी हैं, मैं क्या कहूँ, मैं ज़्यादा ये चूँकि पाकिस्तान में इतने रेलेवेंट नहीं है, इनकी जो ऑडियंस है वो अब पड़ोस से ज़्यादा आती है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि ऐसे लोगों को मैं अवॉइड ही करूँ। लेकिन जितना मुझे कहा गया और मैंने वो दिल पे जबर करके वीडियो उनका देखा, तो वही कोई कट यहाँ से लिया, कोई पेस्ट वहाँ से लिया और उसके बाद एक चीज़ हमने साबित कर दी, और वो ये है कि सुल्तान महमूद गज़नवी नाम का एक लुटेरा था, डाकू था, जिसको हमने हीरो बना दिया। इन चीज़ों को डिबंक करना ज़रूरी है, लेकिन सबसे पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, और वो शायद सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, कि हमारे लिए जो मयार है वो किताब व सुन्नत है। हम ना इब्ने कासिम, ना सुल्तान महमूद गज़नवी, किसी किसी के बारे में हमारा ये ख्याल नहीं है कि आप इनको इस्लाम का हीरो मानें। हम ये कहते हैं कि आप इन पे झूठे इल्ज़ाम न लगाएं। ये इंसान थे, इनसे गलतियां हो सकती हैं, हमसे हो सकती हैं, आपसे, किसी से भी हो सकती हैं। सवाल ये है कि क्या इन्होंने इस्लाम की खिदमत की या नहीं की? क्या इन्होंने सिर्फ चोरियां की, डाके मारे, या इसके बियॉन्ड भी कुछ किया? असल क्वेश्चन ये है। और हम ये कहते हैं कि कोई इनको हीरो इस्लाम का ना माने, दैट्स परफेक्टली फाइन। लेकिन जब आप स्पेसिफिक क्लेम करते हैं कि ये लोग चोर थे, डाकू थे, लुटेरे थे, तो उसका फिर स्पेसिफिक एविडेंस होना चाहिए। और पता है स्पेसिफिक एविडेंस कितना है सुल्तान महमूद पे इल्ज़ाम लगाने का? ज़ीरो। इतनी मर्की और मिस्ट्री और फॉगी हिस्ट्री है, धुंध के अंदर, गर्द के अंदर लिपटी हुई तारीख़ है, कि कुछ हमें लोकल जो यहाँ के लोग हैं हिंदुस्तान के, इन मौरख़ीन की कुछ ना कुछ चीज़ें मिलती हैं, और कुछ सुल्तान महमूद के हवाले से ही मिलती है। उस तारीख़ फ़रिश्ता में आपको मिल जाएगा, कुछ आपको तारीख़ यमनी में मिल जाएगा, लेकिन ये कोई वेल डॉक्यूमेंटेड कोई ऐसी तारीख़ नहीं है जिसको हम एक पूरे सीक्वेंस के तौर पे देख के हम एक स्पेसिफ़िक क्लेम कर सकें। तो टुकड़ों टुकड़ों में चीज़ें हैं, ये ऐसा ही तारीख़ में होता है, एक का हीरो होता है, एक का विलन होता है। लेकिन चूँकि हमारे जो देसी सेकुलर्स हैं इनके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे यहाँ सिर्फ विलन ही होते हैं, हीरो नहीं होते, तो इसलिए उनको उन पे एतराज़ करना ज़रूरी है उनका। और फिर हमारे जैसों के लिए काम बच जाता है कि थोड़ी सी जो तसीह है वो कर दी जाए, ताकि हमारे नौजवानों के जहन मुकम्मल तौर पे पोल्यूटेड ना हो। तीन चार चीज़ें हैं सुल्तान महमूद के हवाले से आज की वीडियो में वो डिस्कस करनी है। लेट अस स्टार्ट विद द बिगिनिंग्स। मेरा वीडियो जो ख्वाजा आसिफ साहब के रिस्पॉन्स में मैंने बनाया था, मैंने अर्ज़ किया था कि यह तासुर गलत है कि आप जो मौजूदा अफ़गानिस्तान है, या जो मौजूदा पाकिस्तान है, जो किसी ज़माने में मुत्तहिदा हिंदुस्तान का हिस्सा होता था, इसके बॉर्डर को सामने रख के आप ये तासुर दें कि वहाँ से एक आदमी आता था, इधर से लूट मार करके चला जाता था। ये नहीं है। ना उस ज़माने में कोई अफ़गानिस्तान था, ना उस ज़माने में इवन हिंदुस्तान था। हिंदुस्तान तो अपनी पूरी तारीख़ में सिर्फ 3-4 दफ़ा बड़ी हद तक मुनज़्ज़म हुआ है, मुकम्मल हद तक नहीं, बड़ी हद तक। अंग्रेज़ों ने किया, अशोका, मुग़ल, वास्ट एरियाज़ इकट्ठे कर दिए। वैसे तो ये रजवाड़े ही थे, विच इज़ द रीज़न कि इसको जिना सब कॉन्टिनेंट या ज़ैली बर-ए-आज़म कहते थे, कि ये बस मुख्तलिफ़ प्रिंसली स्टेट्स का एक मजमूआ था, जैसे किसी ज़माने में ग्रीस हुआ करता था। खैर, ये जिसने भी ये जंग समझनी है सुल्तान महमूद की जो कैंपेन्स है मजमूई तौर पे, उसको 970 की दहाई जाना पड़ेगा, यानी कि 970 वहाँ से आप स्टार्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि असल में लड़ाई क्या थी, जिसका मैंने हवाला अपने दूसरी वीडियो में दिया हुआ है, लिंक आपको उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो जो हिंदू शाही एक पूरी कैंपेन, और कैंपेन से मेरी मुराद ये कि हिंदू शाही के एक दो लोग नहीं, बल्कि एक कन्फेडरेट आर्मी मतलब कि बहुत से राजवाड़े, बहुत सी प्रिंसली स्टेट्स, ऐसी बहुत सी रियासतें ऐसी हैं जिन्होंने मिल के एक फ़ैसला कुन हमला किया
غزنہ کے علاقوں پہ، ان علاقوں پہ جہاں پہ سلطان محمود کے والد یعنی کہ سبکت گین جن کی حکومت تھی کہ ہم نے ان لوگوں کو شکست دینی ہے، تو یہ بات ذہن میں رکھیں کہ حملوں کا آغاز یہاں سے ہوا تھا، وہاں سے نہیں ہوا تھا۔ وہاں پہ جو کچھ ہو رہا تھا وہ جو موجودہ افغانستان ہے اس کے علاقوں میں کچھ کابل میں انکرشنز کچھ اس طرح سے ہو رہی تھی، اور کابل شاہی کا کوئی تعلق نہیں تھا ہندو شاہی کے ساتھ۔ کابل شاہی والے بھی مسلمان نہیں تھے، لیکن یہ ہندو شاہی جو ساؤتھ میں اول دا وے لاہور تک جن کا بارڈر تھا، ان کا وہاں پہ کیا کام تھا؟ یہ چور کیوں نہیں تھے، یہ لٹیرے کیوں نہیں تھے؟ یہ نہ سید مزمل صاحب اس پہ بات کریں گے، نہ خواجہ آصف صاحب بات کریں گے، نہ کوئی اور بات کرے گا۔ یہ صرف یہ بتائیں گے کہ ان جوابی جو کارروائی ہوئی ہے وہ چوری تھی، وہ لٹیرا پن تھا، ڈاکہ تھا جو ادھر سے پہل ہوئی، دیٹس فائن۔ اور وہ پہل 1970 کی دہائی میں ہوئی، 1980 کی دہائی میں ہوئی۔ تیسری جنگ میں جا کے جو جے پال ہے اس کو شکست جب ہوئی، وہ بھی پشاور کے علاقے میں، تو اس نے خودکشی کی، اور آگے سے پھر اس کا آگے بیٹا جو ہے وہ حکومت میں آیا۔ اب اس ساری تاریخ کو آپ چھوڑ ہی دیں، ڈائریکٹ سٹارٹ کر دیں کہ وہ دیکھیں جی کنوج میں کیا ہوا تھا، اور سومناتھ میں کیا ہوا تھا، اور ملتان میں کیا ہوا تھا۔ خیر میں یہ چیدہ باتیں ہیں جو میں کرنا چاہتا ہوں۔ لیٹ اس اسٹارٹ ود بٹھنڈا، شیل وی۔ بٹھنڈا کی جو جنگ ہے اس سے بھی پہلے ایک چیز ذہن میں رکھنے والی ہے کہ جو سلطان نے، یہ تاریخ، یہ مورخین کا خیال ہے، اگین اس میں کلیئرٹی کچھ بھی نہیں ہے کسی طرف سے بھی، لیکن مورخین کا یہ خیال ہے ایک سوال کی بنیاد پہ کہ کیا وجہ ہے کہ سلطان محمود نے اپنے رستے میں آنے والی ہر طاقت کو تخت و تاراج نہیں کیا، کچھ کو کیا، کچھ کو چھوڑ دیا؟ اینڈ دی آنسر سیمز ٹو بی کہ یہ جو کنفیڈریٹ آرمی تھی، انہوں نے جو مل کے حملہ کیا تھا، سلطان کی جو کمپین تھی سلطان محمود کی، یہ ان لوگوں کے خلاف تھی، پارٹ آف وچ واز راجہ آف بٹھنڈا۔ اب جو بٹھنڈا کے راجہ تھے ان کو شکست ہوئی۔ اب ہمارے دیسی سیکولرز کے پاس ایک کیٹالوگ ہے، اتنے ہاتھی لے گے، اتنے یہ، بس جو جیتے گا وہ مال تو لے گا۔ اس میں تو کوئی، یہاں سے جو لوگ وہاں پہ جاتے تھے ہندو شاہی وغیرہ کے، یہ کیا سارا کچھ وہیں پہ چھوڑ کے آتے تھے؟ یہ تو دنیا میں آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ یہ تو ایک یونیورسل پرنسپل ہے کہ رولر جب بھی جیتے گا مال اس کے پاس آئے گا۔ ہاں اسلام نے اس کو اور زیادہ مزید بہتر کیا ہے، مال فہ کی اس نے اور ڈیفینیشنز دی ہیں، غنیمت کی اس نے اور دی ہیں، اور چونکہ یہ مسلمان تھے سلطان محمود غزنوی، تو انہوں نے اس چیز کو مائی نالج آنر بھی کیا۔ تو اس کیٹالوگ کو چھوڑیں، بات یہ تھی کہ اٹیک کیوں کیا۔ اب یہ تاریخ میں بات واضح طور پہ لکھی ہوئی ہے کہ 1008 میں جب اننت پال کو، جب اس کو شکست ہو گئی، تو اس کے بعد بھی جو ہندوؤں کی ریزسٹنس رہی سلطان محمود غزنوی کے خلاف، وہ اپنی جگہ پہ قائم تھی۔ یعنی کہ یہ تاریخ میں بات طے شدہ ہے کہ ایک طرف ایک متحدہ ریزسٹنس تھی، جس کی وجہ سے مورخین کا خیال ہے کہ یہ جس کو ریزسٹنس کہہ رہے تھے، یہ دراصل میں وہی لوگ تھے جو کنفیڈریٹ آرمی کا حصہ تھے، جنہوں نے مجموعی مشترکہ طور پہ سبکت گین کے خلاف جنگ کی تھی۔ اور اب سلطان محمود غزنوی چونکہ ہندوستان کی طرف آ رہے تھے، تو یہی لوگ اس کو اب مزاحمت کہہ رہے تھے، یعنی کہ جنگ انہی کے خلاف ہوئی جنہوں نے اس کو کیا۔ کیا اس کا کوئی بہت واضح ثبوت ہے تاریخ میں؟ ایسا تو نہیں ہے، لیکن سارے اگر جمع تفریق کی جائے کہ کیوں کچھ کو چھوڑا، کچھ کے خلاف اٹیک کیا، اور مزید کچھ ثبوت جو میں آگے چل کے دیتا ہوں، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بنیادی طور پہ یہ وہی گٹھ جوڑ تھا جو ادھر جا کے پل پڑے، اور اس کے بعد پھر آگے ان کو پے در پہ شکستیں ہوئیں، اور ایک ایک کر کے سلطان نے ان پہ پھر حملے اپنے جاری رکھے۔ تو جو بٹنڈا کے راجہ ہیں، یہ جناب کوئی معصوم